हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद आप सबों को बरकत दे। आज के इस नए दिन के लिए खुदावंद की तारीफ करते हैं। अजीज़ों, उम्मीद है कि आप सभी ठीक ठाक होंगे। कलाम खुदा में से पुराना अहदनामा खरूज की किताब और 13वां चैप्टर है, 17वीं और 18वीं दो आयात। और जब फिरौन ने उन लोगों को जाने की इजाज़त दे दी तो खुदा इनको फ़लस्तियों के मुल्क के रास्ता से नहीं ले गया, अगरचा उधर से नज़दीक पड़ता, क्योंकि खुदा ने कहा ऐसा ना हो कि ये लोग लड़ाई भड़ाई देखकर पछताने लगें और मिस्र को लौट जाएं। बल्कि खुदा उनको चक्कर खिलाकर बहरे कुलज़म के बियाबान के रास्ता से ले गया और बनी इसराइल मुल्क मिस्र से मुसल्लह निकले थे। खुदावंद इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको बरकत दे, आमीन। अजीज़ों, हम इन आयात के अंदर देखते हैं कि फिरौन ने जब बनी इसराइलियों को जाने की इजाज़त दे दी, क्योंकि बनी इसराइली फिरौन की हुकूमत के अंदर मिस्र के अंदर ग़ुलाम थे और वहाँ पर वो मुशक्क़त करते थे, ग़ुलामी के जुए के अंदर थे, ग़ुलामी के जुए में बंधे हुए थे। और जब फिरौन ने खुदा के बड़े बड़े निशानों को देखा, खुदा ने आफात को नाज़िल किया, तो यहाँ पर हमें नज़र आता है कि फिरौन ने इजाज़त दे दी कि आप जा सकते हो। तो खुदा ने उन फ़लस्तियों के रास्ता से, फ़लस्तियों के मुल्क के रास्ता से नहीं ले गया, अगरचे वो नज़दीक पड़ता था। ये शॉर्टकट को शो करता है कि फ़लस्तियों का मुल्क जो था ये उनके लिए नज़दीक था कि वो आगे जा सकें, लेकिन खुदा ने उन्हें मना किया कि तुमने फ़लस्तीन के मुल्क के रास्ते से नहीं जाना, अगरचे वहाँ से नज़दीक था। और वहाँ पर जहाँ खुदा ने उनको मना किया था, वहाँ पर जो मिस्री थे उन्होंने अपनी चौकियाँ बना रखी थी। वहाँ पर उनके ठिकाने थे जहाँ पर के उनके फ़ौज के लोग मुसल्लह थे, जो उनके फाइटर लोग थे वो वहाँ पर थे। और ये खुदा ने उनको बता दिया कि वहाँ पर ऐसा ना हो कि ये अभी ग़ुलामी से निकले हैं, अभी ये मुशक्क़त से निकले हैं और इनकी ज़िंदगी के अंदर बहुत सी वो बातें हैं जिनके लिए जो ये करते रहें, बड़बड़ाते रहें, और कहीं ऐसा ना हो कि ये वहाँ पर जंग देखें, वहाँ पर लड़ाई देखें तो ये पछताने लगें। खुदा को ऑलरेडी पता होता है। तो खुदा उन्हें एक लंबे सफ़र से एक चक्कर खिलाकर उस जगह पर ले गया। हम सब ये चाहते हैं कि हम शॉर्टकट लें, क्योंकि शॉर्टकट आरामदेह होता है, शॉर्टकट में टाइम कम लगता है। शॉर्टकट लेते हुए हम समझते हैं कि हम जल्दी अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे, लेकिन खुदा को ऑलरेडी पता होता है बहुत दफ़ा हमारा शॉर्टकट कैसा होता है, बहुत से ख़तरात से पूरा होता है। हमारा शॉर्टकट, हम शायद उस जगह पर भी पहुंच जाएं, लेकिन बाद में जो तकलीफ़ें हैं, बाद में जो मसाइल हैं, वो मेरे अज़ीज़ों बढ़ जाते हैं। अगर हम दूर का सफ़र और पूरे प्रोसेस में से गुज़रकर उस जगह पर जाते हैं तो फिर मेरे अज़ीज़ों हमारे लिए वो चीज़ आगे जाके आरामदेह होती है। कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि खुदा उतना ही बोझ हर शख्स पर डालता है जितना वो उठा सके। खुदा किसी की ताकत से बढ़कर उसे आजमाइश में नहीं डालता, बल्कि उतनी ही उस पर आजमाइश लाता है जितनी वो बर्दाश्त कर सके। तो कई दफ़ा हम खुद ऐसी चीज़ें चूज़ कर लेती हैं, आसान से आसान रास्ता ढूंढते हैं, और वो भी खुदा की रहनुमाई के बगैर, खुदा को पूछे बगैर, दुआ के बगैर, अपनी मर्ज़ी से ही। और फिर उसके बाद शायद हम उस चीज़ में इंटर भी हो जाएं, लेकिन वहाँ पर बहुत सारे ख़तरात होते हैं, बहुत सारी मुश्किलात होती हैं, बहुत सारी परेशानियाँ होती हैं, चैलेंजेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और फिर कई दफ़ा ऐसा होता है कि ज़्यादातर लोग, चूँकि ये खुदा के प्लान में नहीं होता, वो लोग उस जगह पर पहुंचकर
پھر سے واپس آ جاتے ہیں، بیک سلائڈ ہو جاتے ہیں. ان کی ترقی جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ تنزلی میں بدل جاتی ہے، وہ بہت جلدی سے گر جاتے ہیں. میرے عزیزو، ہر دفعہ شارٹ کٹ اچھے نہیں ہیں، یہ بڑے خطرناک ہو سکتے ہیں. بہت سارے لوگ آرام کی تلاش کی وجہ سے، سکون کی تلاش کی وجہ سے اور اپنی پریشانیوں کے حل کے لیے شارٹ کٹ مارنا چاہتے ہیں. کلام خدا کے اندر ہمیں لوط کی مثال ملتی ہے کہ جب لوط کے چرواہے ابراہیم کے چرواہے آپس میں جھگڑتے تھے تو بڑے نے یعنی ابراہیم نے اپنے بھتیجے کو یہ کہا کہ تو جو جگہ جس پر جانا چاہتا ہے تو وہ ڈیسائیڈ کر لے. اور لوط نے جلدی کی اور اس نے سدوم کا علاقہ اور وہ بڑی خوبصورت جگہ کو دیکھا. اس نے کہا میں ادھر جاؤں گا، اور وہ ادھر چلا گیا. اور اس کے بعد وہ بڑی آسانی کے ساتھ چلا تو گیا، لیکن ان علاقوں کا حال کیا ہوا یہ ہم سب جانتے ہیں. اور خدا کے بندہ ابراہیم نے دعا کی اور خدا نے اس کو دکھایا کہ یہ سارا علاقہ تیرا ہے. تو میرے عزیزو، جب ہم خدا کو موقع دیتے ہیں، خدا کے پلان کے مطابق چلتے ہیں، سارے پروسیس میں سے گزرتے ہیں. اب کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو جلدی جلدی چاہتے ہیں کہ وہ کوئی نہ کوئی زبردست پروفیشن چوز کریں اور جلدی جلدی اس پر بیٹھ کر بہت سا پیسہ کمائیں. اگر ایک ڈاکٹر ڈگری لیتا ہے اور ڈگری لینے کے بعد سارے پروسیس میں گزر کر وہ اپنی جاب شروع کرتا ہے تو وہ زبردست ارننگ کرتا ہے. لیکن ایک شخص اگر تکے لگا کر تیر تکے لگا کر اس جگہ پر پہنچے گا تو کیا ہوگا؟ وہ اپنا بھی نقصان کرے گا اور دوسروں کا بھی کرے گا. اور ایسے ہی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ایسے ہی طریقے استعمال کرتے ہیں، وہ پروسیس میں سے نہیں گزرنا چاہتے، وہ لمبا رستہ نہیں فیس کرنا چاہتے، اردو کا بھی سفر اور انگلش کا بھی سفر وہ نہیں کرنا چاہتے. تو سفرنگ ہمارے لیے بہت آسانیاں کئی دفعہ پیدا کرتی ہے. تو ہم میرے عزیزو آج کے اس پیغام کو سمجھتے ہوئے شارٹ کٹس بری چیز نہیں ہے، لیکن ہم خدا سے ضرور پوچھیں کہ خدا کیا پلان رکھتا ہے ہمارے لیے. اگر وہ کچھ سکھانا چاہتا ہے تو پھر میرے عزیزو ہمیں اس بتائے ہوئے اصول کے مطابق چلنا چاہیے، جیسے بنی اسرائیلیوں کے لیے اس نے اپنا اصول رکھا. اور میری اور آپ کی زندگی میں بھی کئی دفعہ خدا لمبا راستہ رکھتا ہے تاکہ ہم اس میں چلتے چلتے کیا ہوں، میچور ہو جائیں، ہم پختہ ہو جائیں، ہماری جڑیں جو ہیں وہ مضبوط ہو جائیں اور ہم ایک اچھی بنیاد ہماری زندگیوں کو فراہم ہو سکے، روحانی طور پر ہماری ایک اچھی بنیاد ہمیں مل سکے. اور خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین. آئیے میرے عزیزو ہم دعا مانگیں گے. پاک خدا یسوع مسیح کے قادر نام میں تیری شکر گزاری کرتے ہیں. تو بھلا خدا ہے، تیری شفقت ابدی ہے، تیری وفاداری پشت در پشت رہتی ہے. سننے والوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. پاک خدا تو ایک ایک کے ساتھ ہو. پاک خدا تو ہماری مدد کر اپنے کلام میں سے، اے خدا جو کچھ تو ہمیں سکھاتا ہے اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے. ایک ایک کو زندگی دے، صحت دے، تندرستی دے. کاروبار میں تو برکت دے، آنے اور جانے میں تیری رہنمائی اور تیری رہبری چاہتا ہوں. تو بڑی برکت دے. پاک خدا تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو. اے خدا آئندہ وقتوں میں تو ہماری بڑی مدد کرنا، یسوع مسیح کے نام میں، آمین. خداوند آپ کو برکت دے اور آپ سبوں کے ساتھ ہو، ہمیشہ خوش رہیں. خداوند کا ہاتھ ہمیشہ آپ پر بڑا رہے، آمین.